नेपाल जाकर भी उनसे भी कहेंगे कि अगर उनको बेहतर लगा तो। सलाम वकार भाई, कैसे ठीक हो, खैरियत से हो? जी हैदर भाई, मैं अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से हूँ। और हैदर भाई, रिसेंटली गुज़िश्ता दिनों में जो आप अंसार बनी साहब के ऑफिस में गए थे, तो उसकी वजह से चंद लोगों में खलबली सा मच गया है कि वो जी क्या किया, कैसे किया, यूं किया। कुछ लोग ये बातें भी लगा रहे हैं कि मोमिन साहब का जो है ना, आप लोगों ने बुराई किया है, इंसल्ट किया है। तो क्या ऐसा है? और अंसार बनी साहब के पास आप क्यों गए थे, क्या वजूहत थी, जरा इसके बारे में बताएं। वकास भाई, बिल्कुल जो देखने वाले, चाहने वाले, इंसानी सपोर्ट करने वाले लोग हमारे साथ हैं, और जो है मैं उनको बताना लाजमी भी समझता हूँ कि हम क्यों गए थे। आप सबको पता है कि पहलगाम के बाद मोमिन साहब से हमारा राब्ता केस के मुतल्लिक नहीं हो रहा था, ना शाहिद भाई से, ना अंसार बनी साहब से। हम उनसे, ये जाहिर सी बात है, मेरे बच्चे गए हुए हैं तो मुझे तकलीफ है, मैं बार बार पूछता था। बिल्कुल। तो कुछ लोग इंडिया से, हमारी बहन भाई जो कह रहे थे कि ये हैदर कहीं जाता नहीं है बच्चों के मतलब, सिर्फ वीडियो पे बात कर रहा है। तो उनके लिए मुझे जाना लाजमी था, क्योंकि पहले अंसार बनी साहब लंदन में था, हमारी मुलाकात नहीं हो पा रहा था तबीयत नासाज की वजह से, और उनको जाती काम थे उधर। बिल्कुल। जैसे ये आया तो हमने टाइम रखा था, बिल्कुल, इनके पास जाके हम मिले हैं। मैंने कहा सर, यकीन मानो लोग डिस्टर्ब कर रहे हैं, परेशान कर रहे हैं मेरी ज़ाती ज़िंदगी, 4 मासूम बच्चों के हवाले से मैं बहुत परेशान हूँ, क्या होगा? आखिर जाहिर सी बात है, मेरा हक है। मैंने उनसे पूछा जाके, उन्होंने कहा बेटा जो काम तो हो रहा है, अभी मोमिन साहब से जो है बेलगाम के बाद मसला जो है बात नहीं हो पा रहा है। अगर देखते हैं काम कर रहे भी ठीक है, अगर नहीं कर रहे तो हम जो है केस को शायद लंदन में कोई एजुकेट करेंगे, या कोई केस को आगे बढ़ाने की कोशिश करेंगे, ताकि जो है अब बच्चे वापस आ सके। हमारी जाती जिंदगी बहुत परेशान है, मुस्तकबिल उन बच्चों का खराब हो रहा है। फरवाबतुल को आप खुद देख रहे हैं कि जवान होता जा रहा है, बड़ा हो रहा है, मगर उसके चेहरे में वो मुस्कुराहट नहीं है, और लोगों की तंज जीने नहीं देते कि हैदर को थाने में जाना चाहिए था, या हैदर को वाघा बॉर्डर में बैठने से अगर बच्चे मिलते। अगर कुछ हमारी बहनों का ये भी सवाल है कि मसलन जो है नेपाल में जाते, नेपाल चले जाते, नेपाल चले जाने से मेरे बच्चे मेरे को मिल जाएंगे अंसार बनी साहब को। मैंने कहा, बोलते नहीं, जो कानूनी पेशरफ्त है, कानूनी चारा हमने जो अख्तियार किया वो बिल्कुल लीगल है। देर सवेर हो जाता है, मुल्कों का मसला है, मगर इंशाल्लाह काफी उम्मीद है बच्चे आएंगे, वरना इस केस को हम जो है आगे दूसरे तरीके से नए सिरे से शुरू करेंगे। बिल्कुल। तो उनके बाद जैसे आपको पता चला कि हलगमा मच गया, कोई क्या कह रहे है जो है मोमिन साहब का इन्होंने जो है इंसल्ट किया, बेइज्जती किया। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मोमिन सर काबिल इज्जत था और हमेशा रहेगा, क्योंकि उन्होंने हमारे को काफी टाइम दिया बच्चों के मुतल्लिक। हम कभी भी जो है उनको गलत नहीं कह सकते। मामला हमारा एजुकेट रहे ना रहे, इस पे तो मैं नहीं कुछ बहुत बात कर सकता, क्योंकि हम पहले भी अंसार बनी ट्रस्ट के पास गए थे और अब भी। बिल्कुल। बाकी जो कानूनी मसले हैं वो शाहिद भाई है, अंसार बनी साहब है, एक जिन्होंने जो है बहन है हमारा, जो भी वो केस को देखेंगे, जो उनको समझ आएगा, जो आगे किस तरीके से जा रहे हैं, अगर बैठ के मसले को हल कर रहे हैं, तब भी मुझे इतराज नहीं है। मुझे काम है मेरे 4 मासूम बच्चों का। बिल्कुल। और वो आए ना आए वो एक अलग बात है, मगर जो है लीगल चारा ही हमारा कहाँ तक पहुंचा, जो हमारे से लोग सवाल बैठ के करते हैं, तो हमारे पास जवाब होनी चाहिए ना कि भाई अगर इंडिया की गवर्नमेंट की तरफ से रुकावट है, या हमारी कुछ अपनी कमी कोताहियां हैं, वो भी तो नजर आए ना। बिल्कुल। और हैदर भाई, जैसे कि अभी आपने यहाँ पर जिक्र किया था ना कि लोग ये कह रहे हैं कि हैदर तो सिर्फ वीडियो बना रहा है, लाइव कर रहा है, तो अभी हैदर भाई तकरीबन आप सैकड़ों किलोमीटर चल कर आए हैं वहां से, पंजाब से आप कराची आए हैं बच्चों के लिए, ठीक है। और दूसरी बात ये कि हैदर भाई, हम पहले भी मुख्तलिफ बता चुके हैं, और अंसार बनी साहब ने भी ये बात कहा है, क्या गुलाम हैदर हर रोज पुलिस स्टेशन जाके बैठ जाए तो क्या उसको बच्चे मिल जाएंगे? या एक मिसाल के तौर पे भारत एम्बेसी जो इस्लामाबाद में थी, अभी कुछ पहलगाम की वजह से कुछ डिस्टर्बेंस है, तो गुलाम हैदर वहां जाके बैठ जाए तब भी बच्चे नहीं मिलेंगे। और अभी जो अंसार बनी साहब से हैदर भाई आपका मुलाकात हुआ था, उसमें एक बात ये भी अंसार बनी साहब ने की थी कि अगर जरूरत पेश आई तो हम नेपाल भी जाएंगे। बिल्कुल। नेपाल जाकर भी उनसे भी कहेंगे कि अगर उनको बेहतर लगा तो। ये उन्होंने ये अल्फाज अदा किए थे। और हैदर भाई, इसके साथ साथ कल जैसे कि मोमिन साहब ने एक लाइव की, उन्होंने बहुत सारे केस के मुतालिक भी बात की, और साथ में उन्होंने ये भी कहा कि इन केस अगर मेरे को केस देना ही पड़ा किसी वकील को तो मैं पूरी उसकी मतलब हेल्प करूंगा, ये भी उन्होंने बात की। और हैदर भाई, उसके साथ जो मोमिन मलिक सर ने एक बात की, जो गुज़िश्ता दिनों जो एक आपका दोस्त थे, जो भी जिनसे मामलात हो गए, जिन्होंने बहुत आपका इंसल्ट भी करवाया नहीं कोशिश की, बोलता है मैं एक्सपोज कर दूंगा, फलाना कर दूंगा, तो उसके साथ साथ हैदर भाई उसमें एक व्लॉग था जिसमें ये लिखा गया था कि बीफ पुलाव, तो हैदर भाई उस पर काफ़ी जो हिंदुस्तानी बहनें नाराज़ हुई थी कि ये बीफ पुलाव लिखा है,
تو حیدر بھائی اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ وہ کیسے تھمبنیل بنایا گیا، کیوں بنایا گیا، کیا وجہ تھی؟ وقاص بھائی میں آپ کو ایک مثال دے رہا ہوں. میں ابھی آپ کے ساتھ یہ ویڈیو بناتا ہوں بچوں کے متعلق، ہر بہن بھائی کو ایک ریکویسٹ کرتا ہوں اور اپنی آواز پہنچانے کی کوشش کرتا ہوں. جو میرے ساتھ ہے، مجھے کیا پتا تم میرے ساتھ کتنے مخلص ہو یا مطلب پرست ہو، یہ تو دلوں کا راز اللہ پاک جانتا ہے، میں نہیں جانتا. وہ میرا نام لے لے کر میرے ساتھ گھوم کر کیا پتا کہ وہ میری ہی جڑیں کاٹ رہا تھا اندر سے. ظاہر سی بات ہے نا، جو تھامنیل لگانے والے وہ مجھے آج تک بھی ان چیزوں کا علم نہیں ہے، یہ میں واضح کہہ چکا ہوں. تو کیا الفاظ لکھنے چاہیے، کیا نہیں لکھنا چاہیے. ہم چکن کھا رہے ہیں تو آپ اس پہ مثلا جو ہے بیف بریانی لکھ رہے ہو، اس آپ کے اندر میں بغاوت ہے یا ٹھیک ہے، وہ تم جانو، تمہارا اللہ جانے. میں ایک سیدھا سادہ بندہ ہوں. لوگوں نے استعمال کیا یا لوگوں نے اپنے مفاد کے لیے 24 گھنٹہ ہمارے ساتھ رہ کر جو ہے اپنا فیس چمکانے کی کوشش کی تاکہ ہماری ڈالر اور پیسے آئیں. یہ دنیا سے کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، یہ ظاہر ہے، واضح تھا کہ لوگ یار ہمارا ایک لیگل کیس ہے. جو انہوں نے پھر آخر یہ سوچا کہ ہم حیدر کے اوپر کچڑ اچھال کے شاید بڑا جو ہے ایک جو ہے کریکٹر جو ہے حاصل کریں گے، ایک بڑا نام کمائیں گے. کسی کو بدنام کرنے سے، کسی کی عزت کو اچھالنے سے میرے خیال میں وقاص بھائی کسی کا نام نہیں بنتا. آج بھی دنیا کیا ان کے کہنے پہ میں 4 معصوم بچوں کا کیس چھوڑوں گا؟ بالکل. یا لوگ مجھے طنز کریں گے، کیا میں عدالتوں کے پاس نہیں جاؤں گا یا بچوں کا بات نہیں کروں گا؟ انہوں نے اس حد تک بھی کہا کہ دیکھو یہ پیسے کمانے کے لیے آتا ہے، ڈوب مرنے کا مقام ہے ان لوگوں کے لیے. یہ یوٹیوب پلیٹ فارم ہم نے کیوں استعمال کیا، ہمارا ضرورت کس وجہ سے یہ پیش آیا، ہماری بہن بھائیوں کی وجہ سے لوگوں نے کہا کہ آپ اپنی طریقے سے آواز اٹھا سکتے ہو. تو آج تک میں اگر میں اتنا ایکسپرٹ ہوتا میں خود آج بھی تھامنیل لگا سکتا، کٹنگ کر سکتا. اس چیزوں میں آج بھی مجھے علم نہیں ہے، یقین مانو. میری مجبوری ہے 4 معصوم بچوں کے لیے آواز اٹھانا. اگر ان میں سے کوئی یوٹیوب پیسہ دے رہا ہے تو بالکل وہ ہمارا حق حلال ہے. میں نہیں کہہ سکتا کہ نہیں دے رہا ہے، جو بھی دیا تو وہ دنیا کے سامنے ہے کہ ہم ویلوگر نہیں ہیں جو ڈالر ہیں بے حساب کتاب آ جاتے ہیں، یا ہم نے جو ہے بھیک مانگنے کی ادھر جو ہے ایک دکان کھول کے رکھا ہے کہ بھائی آؤ ہمیں دو. یہ تو لوگوں کا سوچ کے مطابق جو جس طریقے سے سوچے گا وہ اس طرح ان کو لے کے جائیں گے. حیدر بھائی میں اس بات کا بھی گواہ ہوں، کافی لوگوں نے جو ہے شاہد بھائی نے بھی ویڈیو میں بھی ذکر کیا تھا اور لائیو میں بھی ذکر کیا کہ میں بھی اس بات کا گواہ ہوں کہ حیدر بھائی تو وہ شخص ہے کہ جو ان کو پیسہ بھی آیا تھا انہوں نے وہاں سے ریٹرن کروایا، بولا بھائی میں اکاؤنٹ میں آپ کو واپسی کرتا ہوں. ٹھیک ہے، کیونکہ حیدر بھائی نے آج تک دیکھے نہ کبھی QR کوڈ کی بات کی گئی ہے، نہ آج تک کبھی نمبر دے کے یہ بات کی گئی ہے کہ کوئی حیدر بھائی کی ہیلپ کرنا چاہتا ہے پیسوں کے حوالے سے، وہ نہیں. میں نے دعا کی ہیلپ ضرور کی، لوگوں سے کہا کہ میری ہیلپ کرو. ہیلپ کرنے کا مقصد ہے دعا کا، کس کو یا کوئی مدد کرنے اس حوالے سے پہنچانے سے، بالکل اس حوالے سے بات کی. تو حیدر بھائی نے کبھی بات نہیں کی. اور دوسری بات، ابھی حیدر بھائی نے یہ الفاظ ادا کیے کہ بھائی میں اتنا پڑھا لکھا نہیں ہوں اور سیدھا سادہ آدمی ہوں. اور واقعی ہم بھی حیدر بھائی کے ساتھ ملے ہیں، پہلی دفعہ سے ہم نے آبزرو کر لیا کہ حیدر بھائی نہایت ہی سیدھا سادہ آدمی ہے. اور ہمیشہ آج تک حیدر بھائی کو لوگوں نے استعمال کرنے کی کوشش کی. دیکھیں اگر دوستو حیدر بھائی، اگر آپ یہ لفظ تھوڑی دیر کے لیے سوچو گے استعمال، مگر وہ خود ہو چکے ہیں. یقین مانو اگر آپ سوچو نا، انہوں نے ہوشیاری چالاکی دکھا کر کسی کی عزت دار کو کچڑ اچھالنے کی کوشش کی، مگر آج وہ خود دنیا کے سامنے میں کیا الفاظ استعمال کروں ایکسپوز ہو چکے ہیں. 4 معصوم بچوں کے حوالے میں کیا بولا، سیما کے حوالے میں کیا بولا، کیا سے کیا نہیں کہا. جہاں تک ہمیں ایسی خبر ملی جو ایسے انہوں نے حرکت کی شاید وہ دنیا میں جو ہے برداشت قابل نہیں ہے کبھی بھی. بالکل وہ حرکت بھی کی بالکل گزشتہ مہینوں کے اندر وہ باتیں بھی کی جو کوئی بھی نہیں سن سکتا، جو ہمارے کانوں کو سننا گوارا نہیں تھی. تو وہ ایک ابھی میرا کلیجہ بڑا ہے، میں چپ کرتا ہوں. اللہ پاک نے صبر والوں میں رکھا، مگر کسی کو اتنا پریشان مت کرو کہ وہ جو ہے اپنی لائف کے اندر اللہ نہ کرے کچھ کر کے بیٹھ جائے. حقیقت میں اتنا لوگوں نے ڈسٹرب کرنے کی کوشش کیا، کس سے ہٹ جائے گا، ہم اس کے اوپر تہمت لگائیں گے، ویڈیو آنا چھوڑے گا. بھائی میرے خیال میں بچوں سے بڑھ کر کوئی بھی ایسا حادثہ میرے ساتھ پیش نہیں ہوا. سب سے وہ ہے جو میرے معصوم بچے نہیں ہیں. باقی لوگوں کے کچاڑ اچھالنے سے، لوگوں کی بدنام کرنے سے میری بدنامی نہیں ہوتی. جو عزت اور ذلت رب کے ہاتھ میں ہے. مگر میں 4 معصوم بچوں کے لیے آج بھی بھارت کے بہن بھائیوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں ہماری آواز بنے اور جو ہے کیس کو اسٹرانگ کریں تاکہ 4 معصوم بچے واپس ہو سکیں. بالکل. اور حیدر بھائی یہاں پر ایک بات میں یہ بھی کروں گا کہ جیسے کہ میری ابھی الفاظ میں نے ادا کیے تھے کہ حیدر بھائی ایک بیچارہ معصوم اور شریف سیدھا سادہ آدمی ہے. تو دیکھیں دوستو ایک نارملی بات آپ کو میں کہوں گا کہ حیدر بھائی کو کافی دفعہ استعمال کرنے کی کوشش کی گئی. اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیں اگر حیدر بھائی اتنا سمجھدار ہوتا تو اپنا چینل خود نہ چلا رہا ہوتا. جو بھی تھمبنیل بنائے گئے اس کا میں خود گواہ ہوں. میں نے اسی وقت تھوڑی دیر میں حیدر بھائی سے رابطہ کیا کہ حیدر بھائی جس نے بھی آپ کا یہ تھمبنیل لگایا اس تھمبنیل کو فوراً ہٹایا جائے.
तो हैदर भाई ने उस शख्स से कहा है कि थंबनेल हटाओ, मेरे ख्याल से फिर भी हटाने में 24 घंटे से ज्यादा लग गए थे, जबकि थंबनेल हटाने का काम मिनट भी नहीं। देखो, हैदर भाई को गलतियां लिखना इंसान से होता है, करके बैठ जाते हैं, मगर इसमें मेरी कोई जाती राय नहीं था कि आप ये चीजें इस्तेमाल करो, ऐसे बिल्कुल लिखो। नहीं। यकीन मानो, ये मैं हल्फन कह रहा हूँ कि मुझे इस चीज का इल्म नहीं था कि थंबनेल पे क्या लिखा जा रहा है और हमारी बहन भाइयों को कितना तकलीफ होगा, बिल्कुल। जो है लोग बैठ के बातें करेंगे, ये कभी हमने सोचा नहीं था। बिल्कुल। देखें हैदर भाई, अगर एक मिसाल है, आज जो वजूहात हैं, अगर वो शख्स जो भी आपके साथ था, अगर वो अच्छा होता तो आज अलहदा होने की नौबत ही क्यों नहीं आती ना। तो देखिए, इससे ही साबित होता है कि जबकि वो जो भी है, जितने भी लोग इस केस से जुड़े हैं, वो सब जानते हैं कि भारत के अंदर धर्म के मुतालिक जो है, जो गाय है, उसको क्या ओहदा दिया जाता है। अब थंबनेल में उस तरीके का थंबनेल लिखना करना, ये तो बिल्कुल ही एक नाजायज और गलत बात है। देखो, हम किसी माँ बहन भाई चाहने वाला, प्यार करने वाला, जो हमारे लिए दिन रात बच्चों के लिए मेहनत करते हैं, मैं किसी की दिल आजारी यार क्यों करूँ? बिल्कुल नहीं, मुझे दिल उसमें आजारी क्या करना। मिलेगा? मेरा क्या मुफाद होगा इसके पीछे बिल्कुल। यार? ये आप सोचो।